मैं दोबारा खुश आमदीद नाजरीन। अगर आपको याद हो, डॉक्टर आसिम को गिरफ्तार किया गया। डॉक्टर आसिम के बाद बहुत सारे दूसरे लोगों को गिरफ्तार किया गया इस इल्जाम में कि वो डॉक्टर आसिम के अस्पताल में कॉल्स करके दहशतगर्दों का इलाज कराते थे। डॉक्टर आसिम पर शुरू में ये इल्जाम लगा कि वो इलाज करते थे दहशतगर्दों का। उसके बाद वसीम अख्तर के ऊपर कोई और केस बन गया, डॉक्टर आसिम के ऊपर नैब का केस बन गया। मगर ओरिजिनल केस का क्या हुआ? क्या आपने सोचा? क्या किसी ने ये सोचा कि इल्जाम लगा था वसीम अख्तर पे कि उन्होंने दहशतगर्दों का इलाज कराया, तो वसीम अख्तर पकड़े गए, उस दहशतगर्द को पकड़ा जिसका इलाज कराया था। कादिर पटेल पर इल्जाम लगा कि उन्होंने गैंगस्टर का इलाज कराया, कादिर पटेल को पकड़ लिया, तो किस गैंगस्टर को किसी ने पकड़ा जिसका कादिर पटेल ने इलाज कराया था। यही इल्जाम उमैर सिद्दीकी, हमाद सिद्दीकी के केयर ऑफ होने पर इल्जाम लगाया गया। डॉक्टर आसिम पर यह इल्जाम लगा, तो मामला क्या था? वकील आए डॉक्टर आसिम के हमारे शो में और उन्होंने कहा कि रेंजर्स रिकॉर्ड ले गई थी जियाउद्दीन हॉस्पिटल से, हार्ड डिस्क ले गई और उस हार्ड डिस्क में उन्होंने रिकॉर्ड को टेम्पर किया है और जबरदस्ती गलत रिकॉर्ड जमा कराया है और ये मौकफ उन्होंने अदालत में भी अपनाया। हमने ये रसीदें हासिल की जो कि सबमिट की गई थी अदालत में और कोशिश की कि इसकी जांच पड़ताल करें कि मामला क्या है। क्यों कादिर पटेल कह रहे हैं कि भाई कौन सा ऐसा गैंगस्टर है जो 82 साल का हो सकता है, इस बिल में क्या बदला और क्या नहीं बदला गया। हम आपके सामने कुछ हकाइक रखने जा रहे हैं। इस वक्त मेरे हाथ में एक बिल है जिस पर लिखा हुआ है कि जियाउद्दीन अस्पताल में इलाज कराया कादिर पटेल ने, और कादिर पटेल का ये बिल आप इस वक्त मेरे सामने देख रहे हैं और केयर ऑफ कादिर पटेल लिखा हुआ है और बंदे का नाम लिखा हुआ है कि शिराज कामरेड का इलाज कराया कादिर पटेल ने, मगर नीचे उम्र लिखी हुई है 82 साल। हम गए इस कॉन्टैक्ट नंबर पर, इस एड्रेस पर जो कि एड्रेस दिया गया था, और हमने यहाँ पर जाके पूछा कि भाई यहाँ पर क्या शिराज कामरेड रहता है? वैसे तो शिराज कामरेड की उम्र 30 साल बताई जाती है, इसमें 82 साल लिखी हुई है। तो हमें पता चला कि इस फैमिली ने कंफर्म किया कि हाँ जी ये बिल हमारा जरूर है, मगर इस बिल में कुछ तब्दीली की गई है। उन्होंने हमें बताया कि ये हमारे जो मौसूफ जिनका इलाज हुआ था वो 82 बरस के थे, इंतकाल कर चुके हैं। इसमें एड्रेस हमारा ठीक है, नंबर हमारा ठीक है, नाम इस बिल में तब्दील कर दिया गया है। तो जिसने बदला उसने शिराज कामरेड का क्या सिर्फ नाम लिख दिया, कादिर पटेल साहब का केयर ऑफ लिख दिया, बाकी चीजें नहीं लिखी। हॉस्पिटल जरा ये कहते हैं कि हमारे बिल में तो केयर ऑफ की गुंजाइश ही नहीं होती, ये भी अमेंड किया गया है। हमने दूसरा बिल उठाया और दूसरा बिल था केयर ऑफ उमैर सिद्दीकी और बंदे का नाम लिखा हुआ था रमीज। हमने इस कॉन्टैक्ट नंबर पर और इस एड्रेस पर राब्ता किया कि भाई ये कोई रमीज यहाँ रहता है और क्या उसको लॉ एनफोर्समेंट ने गिरफ्तार नहीं किया जब उनको गिरफ्तार कर रही है जिसका इसने इलाज कराया। तो जब हमने राब्ता किया तो बंदा निकल कर आया असल में मुईज, और उसने कहा कि हाँ मैंने इलाज कराया था जियाउद्दीन से, मगर मेरा नाम रमीज नहीं, मेरा नाम मुईज है। और ओरिजिनल बिल की कॉपी भी हमारे पास इस वक्त उसकी मौजूद है। और उसने साथ में ये कहा कि भाई मैंने डेंगू का इलाज कराया था, इसके अलावा मैंने कोई इलाज नहीं कराया और मैं किसी के केयर ऑफ नहीं गया था। एक और बिल हमने उठाया जिसके ओरिजिनल इल्जाम में वसीम अख्तर को गिरफ्तार किया गया था, जो इस वक्त मेरे हाथ में है। इस नंबर को हमने फॉलो किया क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि बिलाल का इलाज वसीम अख्तर साहब ने कराया। जब हम इस एड्रेस पे गए कि भाई इनको गिरफ्तार किया गया या नहीं किया गया, तो इस एड्रेस पर बंदा निकल के आया बकीउल्ला, जो 60 साल से जायद उम्र का है, सोशल वर्क करता है और सदर में उसका रीगल में ऑफिस है। और वो उसने कहा कि भाई मैं तो ना कभी जियाउद्दीन गया हूं, ना मैंने किसी भी किस्म का इलाज कराया है। एक और बिल जिसमें केयर ऑफ हमाद सिद्दीकी लिखा हुआ है और शख्स का नाम आदिल लिखा हुआ है, इसका भी नंबर और एड्रेस पे गए तो यहाँ पर शख्स निकल के आया सिराज, एक बीवी 2 छोटे बच्चे हैं उसके, खौफजदा हो गया और उसने कहा कि भाई मैंने भी कभी जियाउद्दीन में इलाज नहीं कराया। ये बिल का मामला क्या है? बहुत बड़ा केस है, बहुत बड़ा मामला है। इस केस में डॉक्टर आसिम अंदर हुए, इस केस में वसीम अख्तर अंदर हुए, इस केस में कादिर पटेल अंदर हुए लंदन से आने के बाद, इस केस में छापे मारे जा रहे हैं, इस केस में अनीस कायम खानी अंदर हुए। ये हो सकता है कि आपने उन लोगों को गिरफ्तार किया हुआ है जिन पर यह इल्जाम है कि इन्होंने फोन कॉल्स की थी और उन लोगों का पता ही नहीं जिनका इलाज कराया गया था। जो एड्रेस और फोन नंबर लिखे हुए हैं उस पर जब हमारी तहकीकाती टीम गई तो उन पर जो बंदे सामने आए वो हमने आपके सामने रखे हैं। कोई 82 साल का है, इंतकाल कर चुका है, कोई 60 साल का है, कभी इलाज नहीं कराया, कोई 30 साल का है, उसको डेंगू का मर्ज हुआ था। हमें ओरिजिनल बिल भी दिए गए, जो शिराज कामरेड का नाम जो लिखा गया, जो 82 साल का था, उनका पीटीसीएल नंबर, घर का सर्टिफिकेट भी हमें दिया गया और ओरिजिनल बिल भी दिया गया कि भाई जियाउद्दीन से हमने इलाज कराया था और ये हमारे बिल हैं। क्या ये सब एक झूठ पर मबनी था? इसका फैसला अदालत करेगी। मगर क्या अदालत के सामने गलत सबूत रखे गए? क्या डॉक्टर आसिम के ऊपर ओरिजिनल केस गलत बनाया गया? क्या रिकॉर्ड को टेम्पर किया गया? क्या वसीम अख्तर को एक गलत केस में उलझा के ओरिजिनली गिरफ्तार किया गया और बाद में उनके ऊपर 12 मई का केस बनाया गया? क्या रऊफ सिद्दीकी गलत इल्जाम में गिरफ्तार है? क्या अनीस कायम खानी गलत इल्जाम में गिरफ्तार है?
کیا کسی اور ترقی یافتہ ملک میں یہ ہو سکتا ہے یا ترقی پذیر ملک میں کہ عدالت کے سامنے اس قسم کا ریکارڈ جمع کرایا جائے کہ جو علاج کرانے کے لیے فون کرنے والے ہیں وہ گرفتار ہیں اور جو جن کا علاج کرایا گیا تھا جن کے اوپر بھی یہ کہا گیا ہے کہ وہ دہشت گرد ہیں ان کا کسی کو پتہ نہیں. عدنان حسین ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے اس پر تفصیلی کام کیا ہے. عدنان بہت شکریہ, آپ نے یہ سارے ایڈریسز پہ گئے, سب سے بات کی, کوئی ایک بندہ ایسا نکلا ان میں سے جس نے کہا کہ ہاں بھائی میرے پاس لا انفورسمنٹ آئی تھی اور انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کا وسیم اختر نے یا حماد صدیقی نے یا انیس قائم خانی نے یا قادر پٹیل نے علاج کرایا تھا, آئیں جلا کھانے چلے, کسی کے پاس آیا کوئی؟ شاہزاد صاحب بڑی دلچسپ صورتحال تھی کیونکہ یہ ہم فالو کر رہے ہیں اس سال کے ابتدا سے یہ کیس جو ہے وہ پروسیڈ ہو رہا ہے, بلز وغیرہ پیش کیے گئے تھے, تو ہمیں ایک پیشنٹ بھی ایسا نہیں ملا جس کو لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے گرفتار کیا ہو. جو اس پہ نمبر دیے گئے تھے, جو ایڈریسز دیے گئے تھے اور جو نام دیے گئے ان بلوں پہ, وہ آپس میں مماثلت ہی نہیں رکھتے, آپس میں میل ہی نہیں کھاتے. ایڈریس کسی کا ہے, نام کسی کا ہے, کانٹیکٹ نمبر کسی کا. یہ نظر آیا میں نے جب آپ نے یہ جو ساری ریسرچ کی اس پہ, مگر ان بندوں میں سے کسی نے نہیں کہا کہ ان سے پوچھا گیا ہے کہ بھائی اگر ان کا علاج کرانے کے الزام میں گرفتار ہے وسیم اختر, انیس قائم خانی, تو انہیں گرفتار کرنے کے لیے کوئی نہیں کوشش ہوئی, ان سے پوچھا؟ ایک شخص بھی ہمیں ایسا نہیں ملا کہ جس کو اس کیس کے حوالے سے بھی کوئی سنبن ہو, اس نے سنا ہو. ڈیفینیٹلی ان کو پتا تھا ایک کیس چل رہا ہے, لیکن انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ ان کا نام ان بلز میں ہے, ان کے نمبر ان بلز میں ہے. ہم نے کہا لا انفورسمنٹ, پولیس یا دوسرے اہلکاروں نے آپ سے کوئی رابطہ کیا, کسی نے آپ سے پوچھ گچھ کی, ان کا کہنا تھا کسی نے اب تک انہیں ٹریس نہیں کیا. آپ وہ پہلے شخص ہیں جو ہم سے رابطہ کر رہے ہیں. 82 سال والے شخص ہیں شراز کامریڈ, جس کی عمر 30 سال ہے. اب قادر پٹیل صاحب کو اس میں گرفتار کیا گیا ہے, تو یہ جو نام بدلا تو ان کے اہل خانہ نے کہا کہ وہ وفات پا چکے ہیں, ان کا ضیاء الدین میں علاج ہوا تھا اور 82 برس کے تھے. کیا مرسلہ تھا؟ ایگزیکٹلی بالکل ہوا یہ کہ اس پہ ایک بل جب ہم نے دیکھا تو اس پہ ایک پی ٹی سی ایل نمبر تھا. ہم نے اس پی ٹی سی ایل نمبر کو ٹریس کیا. جب اس پی ٹی سی ایل نمبر کو ٹریس کیا تو وہ ایڈریس نکلا ایف بی ایریا کا. وہ بل ہمارے پاس موجود ہے, ان کا پچھلے مہینے کا پی ٹی سی ایل بل موجود ہے, وہ ایف بی ایریا میں ٹریس ہوئے. ہم نے جب ان سے کہا کہ بھائی آپ کے گھر کوئی شراز رہتا ہے, کامریڈ رہتا ہے جس کا قادر پٹیل نے علاج کروایا ہو, تو ان کا کہنا تھا ایسی کوئی بات نہیں ہے. مقصود علی خان صاحب جنہوں کی عمر 82 سال تھی, انہوں نے ڈیفینیٹلی ان کا علاج وہاں پہ ہوا ضیاء الدین میں, لیکن ان کا ٹارگٹ کلنگ سے کوئی تعلق نہیں تھا. انہوں نے نہ قادر پٹیل کو وہ جانتے ہیں, نہ قادر پٹیل نے کبھی ان کے علاج کے لیے کال کی. ضیاء الدین میں ان کا علاج ہوا, وہیں ان کی وفات. یہ وہ بلز ہیں جن کے بارے میں ظاہر ان کے وکیل نے کہا کہ یہ ٹیمپر کیے ہیں لا انفورسمنٹ کے ادارے نے اور عدالت میں یہ جمع کرائے گئے ہیں. بالکل یہ عدالت میں جمع کرائے گئے ہیں. عید کے بعد اس کیس کی سماعت ہونی ہے. سندھ ہائی کورٹ میں یہ کیس لگا ہوا ہے. ڈاکٹر عاصم نے سندھ ہائی کورٹ کو اپلیکیشن دی ہوئی ہے کہ 20 تاریخ کو اس کی سماعت ہونی ہے کہ اس کو تیز کیا جائے. آپ نے اسپتال سے پوچھا کہ یہ کیئر آف کا خانہ ہوتا بھی ہے اسپتال کے بل میں یا نہیں ہوتا, یہ بھی ڈالا گیا ہے؟ سب سے پہلے ڈیفینیٹلی یہاں پہ ضیاء الدین ہاسپٹل پہ ایک الزام لگ رہا تھا, تو ہم نے مناسب سمجھا پہلے ہم ان مریضوں سے رابطہ کریں جنہوں نے ضیاء الدین ہاسپٹل میں علاج کروایا تھا. ہم نے جب ان کے بلز دیکھے تو اس پہ کیئر آف تھا ہی نہیں. پھر ہم نے اپنے ذرائع سے ضیاء الدین ہاسپٹل سے رابطہ کیا, ان سے پتا کیا, تو ان کا وہاں پہ یہ پتا چلا کہ ان کے سافٹ ویئر میں کیئر آف کا آپشن ہی نہیں ہے. اگر وہاں سے آپ جاتے ہیں, علاج کرواتے ہیں, بل لیتے ہیں, تو کہیں بھی بل پر کیئر آف لکھا ہوا نہیں آتا. بہت شکریہ عدنان حسین نے اس پر کام کیا. میں پھر دکھا, یہ شراز کامریڈ کا بل بتایا گیا. یہ اندر وہ اوریجنل شخص کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے جو انتقال بھی کر چکا ہے 82 برس سے, اور اس کی فیملی نے یہ ضیاء الدین کا اوریجنل بل بھی بتا دیا جہاں پہ ان کا علاج ہوا تھا. اس میں کیئر آف کا کوئی خانہ نہیں ہے. آگے جا کے انہوں نے اپنی پی ٹی سی ایل کی رسید بھی دی ہے کہ بھائی ہاں ہم یہیں رہتے ہیں. سارے کے سارے پروف ان کی فیملی کی طرف سے دیے گئے. پتہ نہیں پاکستان میں کیا کیا ہوتا ہے, کیا کیا ہو رہا ہے. کسی اور ملک میں یہ ہوتا بہتر ہے کہ ظاہر ہے عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کس نے غلط بیانی کی کس نے نہیں کی, مگر اس وقت تک کہ ہمارے حقائق یہی کہتے ہیں. اور ہم آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ہم نے رینجرز کے ترجمان سے باقاعدہ طور پر بار بار یہ ورژن معلوم کرنے کی کوشش کی کہ آپ اس پر ورژن بتائیے, ہم یہ سٹوری کر رہے ہیں. عام طور پر 1 دن 2 دن میں ہم کو سٹوری کر دیتے ہیں, یہ سٹوری ہم نے 2 ہفتے تک ہولڈ کر کے رکھی, مسلسل رابطہ کیا, آپ اپنا ورژن دیجیے. اس پر ہمیں ورژن نہیں ملا.